अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अब्दुल अज़ीज़। आज मैं आपके सामने नींद के ताल्लुक़ से कुछ तिब्बी मालूमात और फिर उसके बाद कुछ इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी इस बारे में कुछ गौर व फ़िक्र करने की कोशिश करेंगे। वो इस वजह से कि आप सब जानते हैं कि नींद हमारी ज़िंदगी का एक बेहद ही अहम चीज़ है और आए दिन हर एक आदमी के मुशाहिदे में ये चीज़ आती है कि अगर तसल्ली बख्श जितनी नींद होनी चाहिए, अगर वो ना हो या नींद टूट-टूट करके आए, तो उस आदमी के नॉर्मल जो मालूमात ज़िंदगी हैं, वो किस हद तक मुतासर होते हैं, हर एक आदमी के मुशाहिदे में ये चीज़ होगी। तो इस ताल्लुक से पहले मैं कुछ मेडिकल फैक्ट आपके सामने रखूँगा कि नींद मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़रूरी है। सेहतमंद ज़िंदगी के लिए इसका लगभग रोज़ाना 24 घंटे में से 7 से 9 घंटे तक होना ज़रूरी है। 7 से 9 घंटे का मतलब लगभग हमारी डेली का ज़िंदगी का तीसरा हिस्सा नींद में होना चाहिए। तो इस तरह से ओवरऑल भी अगर हम देखें तो हमारी ज़िंदगी का तीसरा हिस्सा नींद में जाना बहुत ज़रूरी है। अब इसमें कोशिश करेंगे कि ये इतना ज़रूरी क्यों है? नींद अगर ठीक तरह से ना हो, ये इतनी जो एवरेज है मैंने जो बताई ज़िक्र किया, अगर वो ना हो, तो अक्सर लोगों में देखा है उनमें ब्लड प्रेशर और उसके साथ फिर हार्ट की बीमारियाँ भी ज़्यादा हो जाती हैं, डिप्रेशन हो जाता है और मोटापे की शिकायत भी अक्सर देखी जाती है। इसके अलावा दिमाग के नॉर्मल फंक्शन के लिए भी नींद बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी न्यूरोलॉजी की बुक्स ने ये मेंशन किया है कि जब आदमी जागता है, अपनी रूटीन एक्टिविटी करता है, रोज़मर्रा का कामकाज करता है, तो दिमाग में बहुत सारे जहरीले मवाद टॉक्सिन जमा हो जाते हैं और नींद में ये टॉक्सिन ब्रेन से निकल जाते हैं। इसके अलावा भी आप सब जानते हैं कि दिमाग में जो एक यूनिट उसका है न्यूरॉन, इन न्यूरॉन के नॉर्मल फंक्शन के लिए भी नींद काफ़ी ज़रूरी है। नींद हम जानते हैं कि मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से 2 किस्म की नींद हम उसको डिवाइड करते हैं, रैपिड आई मूवमेंट और नॉन रैपिड आई मूवमेंट या स्टेज 1 और स्टेज 2। तो रैपिड आई मूवमेंट ये लगभग नींद के शुरू होते ही कोई 1.5 घंटे की होती है और उसके बाद बाकी सारा हिस्सा जो है वो स्टेज 2 का या जिसको मेडिकल टर्म में नॉन रैपिड आई मूवमेंट कहा जाता है, ये गहरी नींद है। और अगर ये ठीक नींद है तो सुबह आदमी बिल्कुल आराम से और फ्रेश, बिल्कुल ताज़ा तरोताज़ा जागता है और अपनी रूटीन एक्टिविटी में उसका ब्रेन एक्टिविटी भी काफ़ी नॉर्मल पे आ जाती है और फिज़िकली भी बाकी भी वो अपने आप को बिल्कुल तरोताज़ा महसूस करता है। और अगर ये चीज़ डिस्टर्ब हो जाए तो वो बिल्कुल थका-माँदा और आप सब जानते हैं कि फिर उसकी क्या हालत होती है। तो इसी तरह से बाय चांस किसी आदमी को अगर पनिश करना हो, टॉर्चर करना हो, तो उसको डिप्राइवेशन ऑफ स्लीप यानी सोने नहीं देते हैं, तो ये एक किस्म का बहुत ही सख्त किस्म का टॉर्चर है। नींद हमारे दिमाग में बहुत सारे सेंटर्स हैं जो इसको कंट्रोल करते हैं, लेकिन एग्जैक्ट मैकेनिज़्म आज तक भी मेडिकल लिटरेचर में ये क्लियर नहीं है कि नींद के ताल्लुक से हर एक मालूमात अभी भी नहीं वाज़ेह है। लेकिन हाइपोथैलेमस और सुप्रा कैस्मेटिक न्यूक्लियस जो ब्रेन में है वो, उसके बाद ब्रेन स्टेम और थैलेमस और सेरेब्रल कॉर्टेक्स भी नींद के प्रोसेस में और एडिक्वेट नींद में ये इनका रोल पाया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे हार्मोन और जीन्स भी इसमें इम्प्लिकेटेड किए गए हैं कि वो भी इसमें अपना रोल प्ले करते हैं। इसमें गाबा है और बहुत सारे और न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, नॉरएपिनेफ्रिन और इस तरह की चीज़ें हैं जो इसमें अपना किरदार अदा करती हैं नॉर्मल स्लीप में। अगर परमानेंट स्लीप डिप्राइवेशन हो जाए, आदमी नॉर्मल नहीं सोता हो, तो बहुत सारे जो अलावा मैंने पहले मोटी मोटी बीमारियां गिनवाई हैं, हार्ट डिजीज़, ब्लड प्रेशर, मोटापा और डिप्रेशन, उसके अलावा न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ भी इन लोगों में ज़्यादा होने के चांसेस रहते हैं जो क्रॉनिक मैंने लंबे अरसे तक जो स्लीप मुनासिब तरीके से नींद नहीं कर सकते हैं या उनकी नींद बीच में टूटती रहती है। इसमें बहुत सारी न्यूरो डिजनरेटिव डिजीज़ हो जाती हैं जिनमें यानी न्यूरॉन वो नॉर्मल फंक्शन नहीं करते हैं या उनकी तादाद कम होती रहती है ब्रेन में। उसमें अल्जाइमर डिजीज़ है, हंटिंगटन कोरिया है, पार्किंसन डिजीज़ है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस, इवन एपिलेप्सी और कुछ इवन शुबा ज़ाहिर किया है कि ब्रेन ट्यूमर भी इसकी वजह से हो सकते हैं।
تو اس طرح سے نیند آپ نے دیکھا کہ کافی ضروری ہے نارمل انسانی صحت کے لیے اور برین کے دماغ کے فنکشن کے لیے بھی بےحد ضروری ہے، اور اس کی تقریباً تیسرا حصہ ہر ایک آدمی کی زندگی کا نیند میں ہونا چاہیے، اور وہ پوری سکون والی نیند، ڈسٹرب نیند نہیں۔ اب اس کا ہم اگر دینی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو کس طرح سے دین اس کے بارے میں کیا کہتا ہے، تو اس میں سب سے پہلے ایک قرآن کی آیت کوٹ کروں گا، اور بہت سارے مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ نیند جو ہے یہ ایک بہت بڑے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نشانی میں سے ایک نشانی ہے۔ اس میں سب سے پہلی یہ آیت سورہ روم کی آیت 23 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَابْتِغَاؤُكُم مِّن فَضْلِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ، اور اسی کے نشانات میں سے ہیں تمہارا رات اور دن میں سونا اور اسی کے فضل کا تلاش کرنا، جو لوگ سنتے ہیں ان کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری قرآن کی آیات ہیں، اور کچھ احادیث بھی ہیں کہ جن میں اس چیز کا بڑا اچھی طرح سے ذکر کیا ہے کہ نیند کتنی ضروری ہے نارمل آدمی کے لیے۔ یہ ایک اور قرآن کی آیت ہے جو سورہ فرقان کی آیت نمبر 47 ہے، اس میں فرمایا ہے وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا، اور وہی تو ہے جس نے رات کو تمہارے لیے پردہ اور نیند کو آرام بنایا اور دن کو اٹھ کھڑے ہونے کا وقت ٹھہرایا۔ اس طرح کی اور بھی بہت ساری آیات ہیں جن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس نشانی کی طرف بالکل واضح اشارہ ہے۔ اس کے علاوہ حدیث میں اگر ہم دیکھیں تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بڑی تاکید فرمائی ہے۔ یہ اس میں ایک حدیث میں بخاری شریف کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ رات کو ساری رات اٹھ کر کے عبادت کرتے رہتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا اور کہا کہ تمہارے بدن کا بھی تم پر حق ہے، تو لہٰذا رات کو سویا بھی کرو اور عبادت بھی کیا کرو۔ ایک اور حدیث میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں داخل ہوئے تو دو ستونوں کے درمیان ایک رسہ بندھا ہوا دیکھا، تو پوچھا کہ یہ کیا ہے، تو فرمایا، لوگوں نے کہا کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا ساری رات عبادت کرتی رہتی ہیں، اور اگر جب نیند آتی ہے تو وہ اس کو پکڑ لیتی ہیں تاکہ نیند ختم ہو جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ رسے کھول دو، اور جب تم بالکل صحت مند ہوشیار ہو، جاگتے ہو، تو اس وقت اللہ کی عبادت کرو، جب نیند آئے تو سو لیا کرو۔ تو ان سب آیات اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان جو میں نے آپ کے سامنے تھوڑی ساری ذکر کی ہیں اور بھی بہت ساری ہیں، تو ان سے بالکل واضح ہے کہ نیند اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نشانی میں سے نشانی ہے، اور نارمل نیند ایک نارمل صحت مند زندگی کے لیے بے حد کتنی ضروری ہے۔ میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے وہ کچھ جو ہے معلومات میں نے آپ کے سامنے رکھی، تو اس سے یہ چیز ایک بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ دین ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ صرف اس بات کی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دین کو پڑھیں، سمجھیں اور اس پر عمل کریں، اور اس طرح کی جو طبی معلومات یا اور سائنسی معلومات ہیں وہ دین پہ اور زیادہ دین کو سمجھنے میں اور دین کو پریکٹیکلی اس کو کرنے میں بھی یہ زیادہ مددگار ثابت ہو سکتی ہیں، اور ہمارا یقین جو ہے وہ اور زیادہ دین پر مضبوط کرنے میں یہ چیزیں بڑی فائدہ مند رہیں گی۔ مجھے امید ہے اس معلومات میں اگر کسی قسم کی کوئی غلطی ہوگی تو اللہ مجھے معاف کرے، لیکن اس کے پیچھے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں اور جو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے اس بارے میں جو فیکٹ ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، مجھے امید ہے ہم سب کے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ